अस्सलाम वालेकुम, आदाब अर्ज़ है जी डियर लिसनर्स। कहिए जनाब, क्या हाल अहवाल हैं, कैसे हैं आप सब। दुआ है, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ। और जी जनाब, नावल की नेक्स्ट एपिसोड के साथ हाजिर हूँ। नावल का नाम है पलकों से उठाऊँ उसको। मुसन्निफ़ा है रिफ़त सिराज और आज आप सुनेंगे इसकी किस्त नंबर 26। मामा, आपको ये रिसीव ही नहीं करना चाहिए था। मैं क्या करूँगी इसका, किसको पहन कर दिखाना है। सारा ने वसूल होने वाला डायमंड सेट फरी के सामने किया तो फरी ने उसे हाथ भी नहीं लगाया, बल्कि दोनों हाथों की उंगलियां एक दूसरे में फंसाकर हाथ गोद में रख लिए। सारा का दिल किसी ने गोया मुट्ठी में लेकर ज़ोर से दबाया। असफर ने काफ़ी दिन पहले मुझे कहा था कि ये कंपनी की तरफ से डायरेक्ट आपके पास पहुँचेगा। अंसर इसकी पूरी पेमेंट कर चुका है। बोलते बोलते सारा की आवाज़ रुंध गई, आंसू हलक में गिरने लगे। माँ की आंसू भरी आवाज़ ने गोया फरी के ज़ख्मों के टाँके उधेड़ दिए थे। उसने सारा को अपने बाजू के घेरे में लेकर कंधे से सर टिका दिया और बिलक बिलक कर रोने लगी। मामा, अंसर बहुत अच्छे थे, इतने अच्छे कि मैं इतना अच्छा पार्टनर डिज़र्व ही नहीं करती थी। अल्लाह मियाँ ने कहा यह लड़की इसके काबिल ही नहीं है, इसलिए अल्लाह मियाँ ने उन्हें अपने पास बुला लिया। और शायद मैं पापा जैसा फ़ादर भी डिज़र्व नहीं करती थी, इसलिए सब अच्छे लोग मुझसे दूर हो गए। वो हिचकियाँ ले लेकर कह रही थी और सारा गम की अथाह में उतरती चली जा रही थी। वो हादसा जो इंसान की हस्ती झंझोड़ कर रखते उसे सबसे काट कर अपनी ज़ात का जायज़ा लेने पर मजबूर कर देता है। इल्ज़ाम तराशियों के सिलसिले मुनक़ता हो जाते हैं। इंसान हर नुकसान की जिम्मेदारी कबूल करने पर तैयार हो जाता है। आगही का ये अचानक खुलने वाला दरवाज़ा इंसान को ख्वाबों की दुनिया से निकालकर हकीकत की पथरीली चट्टानों पर पटक देता है। इसीलिए अल्लाह ने क़यामत के दिन की मंजरकशी करते हुए बताया है, वो दिन जो बच्चों को बूढ़ा कर देगा, यानी शऊरी मंजिलें पलक झपकते में तय हो जाएंगी। बड़ी क़यामत से पहले छोटी छोटी क़यामतें शऊर का सफ़र तय कराने के लिए बर्पा होती रहेंगी। सारा को यकीन नहीं आ रहा था, महंगी चीज़ों के लिए हद दर्जा ज़िद करने वाली फरी डायमंड का बेशकीमत ज्वेलरी सेट सामने रख कर खुद को कमतर गर्दान रही है, और इतनी कीमती चीज़ इस वक्त उसके सामने मिट्टी बराबर है। बस करो बेटा, तुम्हारी ये बात ठीक है कि जाने वाले दोनों इंसान हमारे लिए अल्लाह का बेहतरीन तोहफ़ा थे, मगर अब वो वापस नहीं आएंगे। अब जो आगे वक्त आ रहा है, बस यही दुआ करनी चाहिए कि अल्लाह हमें मज़ीद ना आजमाए, हम पर रहम कर दे, हमारी ताकत से ज़्यादा बोझ हम पर ना डाले, आमीन। ये कहकर उन्होंने फरी के सर पर मोहब्बत भरा बोसा शब्द किया। तुम्हारे 2 पेपर्स रहते हैं, अब कॉलेज जाने का तो तुम्हारा मूड नहीं बन रहा। प्राइवेट अप्लाई करके फ़ीस जमा करा दो, इस साल के एंड तक इसे निपटा दो बेटा, ताकि अगले साल यूनिवर्सिटी में तुम्हारा एडमिशन हो जाए और तुम अपने पापा का ख्वाब हकीकत में बदल दो। वो तुम्हारा शानदार कैरियर चाहते थे, कहते थे कि मैं चाहता हूँ मेरी बेटी बेहतरीन की पोस्ट पर नज़र आए, ताकि उसके साथ रहने वाले उस पर खर्च करके एहसान ना जताएं। इसलिए कि इन्हिसार ना करने वाली औरत में बहुत एतमाद होता है, वो बहुत प्रैक्टिकल होती है। सारा ने फरी को अपने साथ लगाकर ज़ोर से दबाया कि अब उसकी कुल पूंजी ही उसकी मामा थी, इसलिए लाजिम था कि वो हर पल माँ की मौजूदगी को महसूस करती रहे। तन्हाई का अफरीत उसे बेअमल ना बना दे। मामा, इसे किसी गरीब लड़की को गिफ्ट कर दे, मुझे अब इसका क्या करना है। फरी उठकर जाने लगी, मगर ज्वेलरी पर नज़र पड़ते ही रुक गई। उसने अभी तक ज्वेलरी को छुआ भी नहीं था। ये बहुत महंगा है, इसे सेल करके तो एक बेसहारा बच्ची की पूरी शादी हो सकती है। सारा ने डब्बा बंद करते हुए जवाब दिया। तो फिर किसी गरीब लड़की की शादी करा दें, अंसर को सवाब मिलेगा। ये कहकर फरी आगे बढ़ गई थी। शादी करते नहीं है, शादी होती है। अब अल्लाह ही जाने इसका क्या मसरफ़ है। सारा सेट वापस पैक करते हुए सोच रही थी, साथ साथ दुपट्टे से नम आंखें भी पहुँच रही थी। अरे ये तुम्हारी दोस्त फरी तो शादी के बाद गायब ही हो गई। अर्शला एक पैकेट हाथ में लिए जैन के कमरे में आई थी। जैन ने कोई किताब ऑनलाइन मंगाई थी, वो लाउंज में कल शाम से पड़ी हुई थी। इसी बिना पर अर्शला को तशवीश हुई थी कि क्या जैन कल से ग्राउंड फ्लोर पर ही नहीं आया। जैन लैपटॉप पर वर्किंग कर रहा था। उसकी नज़र पहले अर्शला के हाथ पर पड़ी, जिसमें किताब थी। ऑनलाइन की मखसूस पैकिंग थी। शादी नहीं हुई मॉम, सिर्फ निकाह हुआ है। और ये आप क्या लाई हैं? उसने वजाहत के साथ अर्शला के हाथ की तरफ इशारा करके इस्तफसार भी किया, जैसे बहुत उजलत में हो और अर्शला की आमद से बोझ पड़ा हो। ऑर्डर करके भूल जाते हो, कल शाम से लाउंज में पड़ी है, तुमने देखा नहीं? अर्शला बेड के किनारे पर टिक गई और ताज्जुब से देखने लगी। अच्छा, ये मेरी बुक आई है, मैं समझा था शायद आपने कोई ऑर्डर किया था। जैन ने जल्दी से अर्शला के हाथ से पैकेट लिया और पैकिंग खोलने लगा। हाँ, तो मैं तुमसे फरी का पूछ रही थी, इतनी अच्छी साथी थी, तुम उसके साथ बहुत अच्छा टाइम गुजारते थे। मुझे भी वो बहुत अच्छी लगती है, मगर वो तो जैसे एकदम गायब ही हो गई। अब वो तुम्हारे कांटेक्ट में नहीं है? अर्शला ने बेड पर बिखरे कार्ड्स पर नज़र दौड़ाते हुए पूछा था। फरी का ख्याल आने की वजह भी यही बिखरे हुए कार्ड्स थे, क्योंकि जैन अक्सर यही जुमले बोलता था, माम फरी के घर जा रहा हूँ, कार्ड्स खेलेंगे। या कभी कभार फरी को इनवाइट कर लेता था कि माम फरी आ रही है, कार्ड्स खेलेंगे।
اس کے فادر کی ڈیتھ ہو گئی ہے مام، زین نے سپاٹ لہجے میں نمٹانے والے انداز میں مختصر جواب دیا۔ او مائی گاڈ، ارشیلا بے اختیار اپنے سینے پر ہاتھ رکھتے ہوئے بولی۔ ویری شاکنگ نیوز، تم نے مجھے بتایا تک نہیں۔ ارشیلا واقعی صدمے میں آ گئی تھی اور پلکیں جھپکانا ہی بھول گئی تھی۔ ہمارے اپنے گھر میں بہت ایشوز چل رہے تھے، میں کالج بھی نہیں جا رہا تھا۔ فیلوز نے بتایا تو میں نے کانٹیکٹ کیا، مگر نہ کال اٹینڈ ہوئی نہ ہی میسج سین ہوا۔ لگتا ہے اس نے نمبر چینج کر لیا ہے، کسی سے بھی کانٹیکٹ میں نہیں ہے، کالج بھی نہیں آ رہی، کمپلیٹ سائلنٹ۔ آخری الفاظ کہہ کر اس نے اپنا سیل فون اٹھا کر خود کو مصروف ظاہر کرنے کی کوشش کی، جیسے ارشیلا کی موجودگی سے دماغ کو بوجھ ہو رہا ہو اور چاہتا ہو وہ کمرے سے چلی جائے۔ ہمیں اس کے گھر تعزیت کے لیے جانا چاہیے۔ مے اللہ's مرسی بی اپون ہر لوڈ ون۔ ارشیلا کی نظروں کے سامنے ہنستی مسکراتی فری کا چہرہ جھلکیاں مار رہا تھا، اور پھر اتنی جذباتی دوستی اور اتنے بڑے سانحے پر زین کی لاتعلقی، صدمے اور حیرانی کی ملی جلی کیفیات تھی۔ مام، سب فیلوز ٹرائی بیسٹ کر چکے ہیں، وہ کسی کے بھی کانٹیکٹ میں نہیں ہے۔ ہم خود سے جا کر کھڑے ہو جائیں، پتہ چلا اس کا اسٹوپڈ سا کزن سامنے کھڑا ہے، وہ ڈفر بڑے آرام سے کسی کی بھی انسلٹ کر سکتا ہے۔ میں فری سے کانٹیکٹ کیے بغیر کبھی آپ کو اس کے گھر نہیں لے جا سکتا۔ زین کا انداز اکھڑ اور جان چھڑانے والا تھا۔ اس کا کزن؟ تم نے تو مجھ سے کبھی شیئر نہیں کیا۔ ارشیلا کو نئی نویلی حیرانی نے آ لیا۔ اس ڈفر کی پروفائل آپ سے شیئر کرتا، ویسٹ آف ٹائم، ویسٹ آف کیلوریز، زین نے جھلا کر چڑ کر جواب دیا تھا۔ ارشیلا نے اب مکمل توجہ سے اس کی بیزاری ملاحظہ کی اور گہری سانس لی۔ اوکے، لیکن مجھے بہت افسوس ہوا، میں تو یہ سمجھتی رہی کہ تم اس کے ساتھ ایموشنلی اٹیچڈ ہو۔ وہ اب کمرے سے باہر نکلتے ہوئے بڑبڑا رہی تھیں۔ زین کے ہونٹوں پر تلخ طنزیہ پر اسرار مسکراہٹ کھیل رہی تھی۔ میم، مجھے تو معاملہ زگ زیگ ہی لگ رہا ہے۔ ماریا خاصی فکر مند نظر آ رہی تھی۔ ارشیلا جیسے ہی زین کے کمرے سے نکل کر نیچے لاؤنج میں آئی تو ماریا کو فکر مند انداز میں ٹہلتا ہوا پایا۔ حقیقی معنوں میں ارشیلا کا دل دھک سے رہ گیا تھا کہ اب کون سی بری خبر ان کی منتظر ہے۔ خیریت، ممی کی طبیعت تو ٹھیک ہے نا؟ وہ تیز تیز چلتی ماریا کے بالکل مقابل آ کر کھڑی ہو گئیں اور غور سے اس کا چہرہ پڑھنے کی کوشش کرنے لگیں۔ میم، سمینا میم واصف سے مطمئن نہیں ہے، شاید وہ اس کی ایج کم ہونے کی وجہ سے ڈبل مائنڈڈ ہیں، ماریا نے تذبذب کے انداز میں اپنے ہاتھوں کی انگلیاں مروڑتے ہوئے کہا۔ تم سے کچھ کہہ رہی تھیں؟ ارشیلا بدحواس نظر آنے لگیں۔ جی، ان کا خیال ہے وہ ناتجربہ کار ہے، کہیں کوئی بڑا نقصان نہ ہو جائے، ماریا نے سر جھکا کر جواب دیا۔ اوفو، ممی کوئی نقصان کروا کر ہی رہیں گی، ہر وقت نقصان کے خوف میں مبتلا رہیں گی تو پھر تو نقصان ہو سکتا ہے، ارشیلا نے جھلا کر کہا۔ اب کسی اور سیارے سے ورکر آئے یا جاپان سے روبوٹ ہائر کریں، یونس انکل کے بعد وہ کسی کے ساتھ بھی کمفرٹیبل نہیں ہوں گی، میں لکھ کر دیتی ہوں۔ آفٹر آل شی از مائی مدر، آئی انڈرسٹینڈ ہر سائیکالوجی ویری ویل، ارشیلا نے کہا۔ بس تم سن کر سائڈ ہو جایا کرو، کام تو واصف ہی کرے گا، ممی جو مرضی بولیں، ارشیلا نے اتنے فیصلہ کن اور پورے اعتماد انداز میں کہا کہ ماریا حیرت زدہ رہ گئی۔ ہر معاملے میں تذبذب کا شکار رہنے والی ارشیلا کا یہ نرالا روپ تھا۔ گڈ چینج، ماریا نے بے ساختگی سے سراہا تھا۔ میم، یہ کانفیڈنس لیول چاہیے اس بزنس ایمپائر کو سنبھالنے کے لیے، لیکن یہ چینج اچانک کیا ہوا میم؟ ماریا خوشگوار حیرت میں مبتلا سوال کر رہی تھی۔ واصف کی وجہ سے، اس نے مجھے موٹیویٹ کیا ہے یار، اس کے پاس صرف ڈگری ہے، پرانی کار تک نہیں ہے، مگر اس کا کانفیڈنس لیول دیکھو، جیسے یونیورس خریدنے گھر سے نکلتا ہے۔ ارشیلا کے الفاظ و انداز اتنے برجستہ و بے ساختہ تھے کہ ماریا اپنی ہنسی نہ روک سکی، مگر ہنسی روکنے کے لیے منہ پر ہاتھ رکھ لیا تھا۔ اب میں ممی کو کنونس کر کے ہی دم لوں گی، ویسے بھی پہلے دن سے ہی میں واصف کی وجہ سے بہت کمفرٹیبل فیل کر رہی ہوں۔ کیا یہ بات کافی نہیں کہ وہ چیلنجز سے نہیں گھبراتا؟ ایسے لوگ ضرور کچھ کر کے دکھاتے ہیں۔ اب میں اسے یہاں بلا کر ممی کی باتیں نہیں سناؤں گی، بلکہ خود اس سے ملنے اس کے گھر جاؤں گی، اس کی مدر سے بھی ملوں گی، واصف سے کہوں گی کہ وہ مجھے کافی بنا کر پلائے۔ ارشیلا پرجوش نظر آ رہی تھیں، متذبذب، افسردہ، الجھی ہوئی ارشیلا اس وقت نئے روپ میں نظر آ رہی تھیں۔ ماریا کے لیے یہ وقت بہت خوشگوار ہو چکا تھا، اسے اس وقت ارشیلا کو سمجھانے بجھانے کے لیے الفاظ خرچ کرنے کی ضرورت ہی نہیں تھی۔ تو کیا آج ہی جائیں گی؟ سمینا میم کو کیا بتا کر جائیں گی؟ ماریا نے اب قدرے فکر مندی سے سوال کیا تھا۔ تم ہو نا ممی کے پاس، ممی جب روم میں ہوں گی میں چپکے سے چلی جاؤں گی، پھر تم ممی کو سنبھالنا، کہہ دینا ڈپریشن بہت تھا، ٹیبلٹ لے کر سو رہی ہوں، وغیرہ وغیرہ۔ یہ کہہ کر ارشیلا نے ایک کھنکھناتا ہوا چھوٹا سا قہقہا لگایا۔ ماریا کے اپنے وجود میں بجلیاں دوڑنے لگیں، وہ خود کو ہلکا پھلکا محسوس کرنے لگی۔ یہ حقیقت ہے کہ افسردہ، اداس، مایوس لوگوں کی رفاقت بہت بوجھل ہوتی ہے، انسان کم کام کرتا ہے مگر تھک جلدی جاتا ہے۔ اچھا، تم زویا کو فون کر کے بلا لو، ارشیلا نے اپنی بیوٹیشن کو بلانے کا کہا، جو ارشیلا کو گھر پر ہی سرو کرتی تھی، ہفتے میں 2 مرتبہ مساج کے لیے آتی تھی۔ ارشیلا کو کہیں جانے کے لیے خصوصی طور پر تیار ہونا ہوتا تھا تو وہ اپنے لوازمات کے ساتھ حاضر ہو جاتی تھی۔
वो بھی اس گھر کی تنخواہ دار تھی۔ مہینے میں کام کم ہو یا زیادہ اسے طے شدہ تنخواہ وقت پر ملتی تھی۔ سمینا کی ہیئر کٹنگ، فیشیل، پیڈی کیور، مینی کیور وغیرہ وہی کرتی تھی۔ ماریا نے سامنے ٹیبل پر پڑا اپنا سیل فون اٹھا کر زویا کا نمبر ملانا شروع کر دیا تھا۔ بہت جاذب اور مشام جان کو معطر کرنے والی ایئر فریشنر کی خوشبو ماحول میں رچی ہوئی تھی۔ ہر گھنٹے بعد ڈسٹنگ کرنے والا لڑکا ڈسٹنگ کے بعد ایئر فریشنر کا اسپرے لازمی کرتا تھا۔ فری مریم کا انتظار کر رہی تھی۔ اس کا ٹائم آف ہو چکا تھا مگر مریم کانفرنس روم سے باہر آ کر نہیں دے رہی تھی۔ فری کرسی کی پشت سے سر ٹکائے آنکھیں بند کیے بیٹھی تھی۔ کافی لوگ آفس سے جا چکے تھے، اکا دکا اپنے کیبن میں بیٹھے تھے۔ فری کے خیالات بھٹکنے لگے۔ انصر کا بیش قیمت گفٹ جسے اس نے ہاتھ بھی نہیں لگایا تھا آنکھوں کے سامنے گردش کرنے لگا۔ سیٹ کے ساتھ جو رسیدیں، کارڈ وغیرہ پیکنگ میں رکھے ہوئے تھے، سارا نے لاشعوری طور پر بڑبڑاہٹ کے انداز میں سیٹ کی ڈالرز میں قیمت بتائی تھی جو پاکستانی کرنسی میں لاکھوں بنتے تھے۔ اتنا چاہا کہ اپنا تن من دھن نچھاور کر رہا تھا۔ ایک ایک لمحہ آنکھوں کے سامنے فلم کی طرح چلنے لگا۔ بات چیت کے دوران جب اس نے اس کی پہنی ہوئی شرٹ کے بارے میں پوچھا تھا کہ کیا یہ زاراز کی ہے تو اس نے سادگی سے کہا تھا، میں برانڈ کانشیس نہیں ہوں، کچھ اچھا لگتا ہے تو خرید لیتا ہوں، نہ برانڈ چیک کرتا ہوں نہ پرائس۔ کتنی سیدھی سیدھی بات کرتا تھا۔ جھوٹ، مبالغہ، شیخی، تکبر سے پاک اس کی شخصیت کتنی صاف اور نکھری ہوئی تھی۔ کتنا معصوم تھا، جیسے باغ میں تتلیوں کے پیچھے بھاگتا ہوا معصوم بچہ۔ انصر، اللہ نے تمہیں مجھ سے بچانے کے لیے اپنے پاس بلا لیا۔ تم رانگ نمبر ڈائل کر رہے تھے۔ میں بہت بری ہوں، پاپا کو سٹریس دیتی تھی، ماما سے لڑتی تھی۔ انصر، تم بہت لکی ہو، تمہاری جان چھوٹ گئی مجھ سے۔ میں کہاں جاؤں؟ مجھے ہر وقت رونے کے لیے بہت ساری انرجی چاہیے۔ ماما میں پاگل ہو گئی ہوں ماما۔ فری نے جیسے مکمل کنٹرول کھو دیا تھا۔ وہ اپنی سیٹ پر بیٹھی بری طرح چلا رہی تھی۔ صفائی کرنے والا سٹاف پہلے نمودار ہوا کیونکہ بند کیبن میں یہ چیخ و پکار اپنی اصل توانائی میں نہیں پہنچ سکتی تھی۔ سٹاف نے بند دروازے دھڑ دھڑا دیے۔ چند منٹوں میں تینوں فلورز پر موجود لوگ فری کے ارد گرد گھیرا ڈال چکے تھے۔ کانفرنس روم میں موجود لوگ جن میں مریم شامل تھی بعد میں نیچے آئے۔ داؤد الوی مریم کو کراس کر کے برق رفتاری سے فری کے قریب پہنچے تھے۔ مریم کی حالت تو ویسے ہی غیر ہو رہی تھی۔ حیرت، دکھ، شرمندگی کے ملے جلے تاثرات نے اسے الجھا دیا تھا۔ فری اب اپنے بال بھی نوچ رہی تھی، اس کی آواز پھٹ رہی تھی۔ یوں لگتا تھا گویا ایک جن نہیں جنات کی پوری جماعت اس پر غالب آ چکی ہے۔ پلیز آپ لوگ اپنی اپنی سیٹ پر تشریف رکھیں، داؤد الوی نے سٹاف کے لوگوں کو نرم انداز میں حکمیہ کہا۔ فری پر بھیڑ لگنے سے کوئی فرق نہیں پڑا تھا۔ اس کی آواز بری طرح پھٹ رہی تھی مگر وہ پورا زور لگا کر چلانے کی کوشش کر رہی تھی جیسے حلق میں پھنسی کوئی گٹھلی نکال پھینکنا چاہ رہی ہو۔ داؤد الوی کے حکم کے بعد سب وہاں سے چلے گئے، ماں سوائے مریم کے جو فری کو بازوؤں میں سمیٹنے کی کوشش کرتے ہوئے مارے شرمندگی اور دکھ کے خود بھی رونے لگی تھی۔ آنسو تواتر سے رخساروں پر گر رہے تھے۔ سوری سر، میں اسے گھر لے جاتی ہوں۔ مریم کی شرمندگی سے بری حالت ہو رہی تھی۔ کمال کرتی ہے مسز خان، یہ گھر لے جانے والی پوزیشن ہے، انہیں اسپتال لے جانے کی ضرورت ہے۔ ایک سائیکالوجسٹ میرے سرکل میں ہے، میں ان سے بات کرتا ہوں، ان کا اپنا اسپتال ہے، بہت اچھا کام ہو رہا ہے وہاں، میں کانٹیکٹ کرتا ہوں، آپ دونوں میری گاڑی میں بیٹھیں، میں 2 منٹ میں آتا ہوں۔ یہ کہہ کر داؤد الوی لفٹ کے بجائے زینے سے اوپر جانے لگے۔ فری اب نیم بے ہوش حالت میں مریم کے بازوؤں میں آ رہی تھی۔ مریم کی آنکھوں سے آنسوؤں کا سلسلہ تھمنے کا نام نہیں لے رہا تھا، بے بسی سے فری کی طرف دیکھ رہی تھی۔ شمسہ حق دک کھڑی ارشلا کی طرف دیکھ رہی تھی۔ آپ واصف کی مدر ہیں نا؟ ارشلا پیرٹ گرین اور سی گرین کی آمیزش کے کلیوں والے کرتے اور تنگ پاجامے میں ملبوس تھیں۔ سی گرین بڑا سا شفون کا دوپٹہ بائیں کاندھے پر تھا، جتنا آگے لٹک رہا تھا اتنا ہی پیچھے۔ پاؤں میں بغیر ہیل کے نازک سی سافٹی، ہاتھ میں میچنگ کلچ، سب سے بڑھ کر گلے میں پڑی جگر جگر کرتی چین تو اتنی منفرد تھی کہ شمسہ نے کبھی تصور میں بھی نہیں دیکھی تھی۔ نازک سی گولڈ کی چین جس کے نازک سے چھلوں کے درمیان ڈائمنڈ کی کنیاں جڑی تھیں جن سے پھوٹتی شعاؤں کا نظارہ ہی بڑا دل نواز تھا۔ سب سے بڑھ کر ارشلا کے وجود سے اٹھتی خوشبو نے 1800 اسکوائر فٹ کے اپارٹمنٹ کو اپنے مکمل حصار میں لے لیا تھا۔ ایک طرح سے تو شمسہ کے اوسان ہی خطا ہو رہے تھے۔ خوبصورتی اپنی جگہ مگر ارشلا کے صاف دل کا عکس جو ان کے چہرے پر ایسی جاذبیت دیتا تھا کہ جس کی نظر پڑے چند ثانیے مبہوت ہی کھڑا رہ جائے۔ شمسہ نے فوراً خود پر قابو پا کر ارشلا کو اندر آنے کی راہ دی۔ وہ بہت معذرت چاہوں گی، اصل میں واصف نے صرف ایک مرتبہ ہی آپ کا نام لے کر ذکر کیا تھا، اس لیے فوراً آپ کو نہیں پہچان پائی۔ شمسہ ارشلا کو ڈرائنگ روم کی طرف لے کر بڑھ رہی تھیں۔ ارشلا ان سے ایک قدم پیچھے تھیں۔ صرف ایک بار اس نے میرا نام لیا؟ کمال ہے، وہ تو ہمارے پاس جاب کر رہا ہے، اس نے کمپلیٹ انٹروڈکشن نہیں کرایا۔ میری لائف میں چھوٹا بڑا کچھ بھی ہوتا ہے میں تو اپنی ممی سے ضرور شیئر کرتی ہوں، اگر شیئر نہ کروں تو مجھے نیند ہی نہیں آئے۔ ارشلا نے سادگی سے کہہ کر بڑی حسین ادا سے شمسہ کی طرف دیکھا۔
शम्सा ने इशारे से बैठने के लिए कहा। अर्शिला की बेसाख्तगी ने माहौल खुद ब खुद बेतकल्लुफ़ और हम आहंग बना दिया था। शम्सा के हवास बहाल हो चुके थे। अब वो बहुत दिलचस्पी से अर्शिला का जायज़ा ले रही थी। अर्शिला के वजूद पर नज़र आने वाली एक एक शय से अमारत का तासुर वाज़ेह था, ख़ास तौर पर गले में पड़ी छोटे साइज़ की चेन और कानों के टॉप्स। मसनूई ज़ेवरात में असली ज़रकून भी पड़े हों तो हीरे की शुआएं पैदा नहीं करते। टॉप्स से जो किरणें फूट रही थी उनमें बाकायदा रंग भी झलक पड़ते थे। किरणों में इतनी तवानाई थी गोया किसी माहिर का निशाना अपने हदफ तक पहुँचे। ऐसी चमकती दमकती खुशबूदार वज़ादार खातून कि शम्सा पहली बार खुद को किसी अनदेखी तवानाई के सामने बेबस महसूस कर रही थी। आप क्या लेना पसंद करेंगी मैम? शम्सा ने आदाब मेज़बानी निभाए। चाय, कॉफ़ी, फ्रेश जूस। क्या वासिफ़ घर पर नहीं है? अर्शिला ने कदरे परेशान होकर नज़रें दौड़ाईं। शम्सा के तकल्लुफ़ात तो यही ज़ाहिर कर रहे थे खातिर तवाज़ा वासिफ़ के बगैर होगी। जी वो तो ट्यूशन के लिए जा चुका है, रात 11 बजे तक ही वापस आएगा, शम्सा ने इतला दी। ओह नो माय गॉड, मेरी तरफ से तो ये आज उसके लिए सरप्राइज़ था। अर्शिला तो गोया सोफ़े पर मिट्टी की तरह ढेर हो गई। जितनी पुरजोश तवानाई से भरपूर महसूस हो रही थी अब भीगे कागज़ के मज़दाक नज़र आ रही थी। तो क्या वासिफ़ ने आपको ये नहीं बताया था कि वो होम ट्यूशन देता है? 3 घर हैं, हर घर में तकरीबन 1.5 घंटा देता है, रात को बहुत लेट आता है। शम्सा यूँ गोया हुई जैसे उनसे कोई जुर्म सरजद हुआ हो। गुड गॉड, शायद मारिया को बताया हो या शायद मुझसे भी जिक्र किया हो, मगर मैं भूल जाती हूँ। ऑनेस्टली मैं आपको बताऊं, मैंने बहुत दिनों तक ट्रैंकुलाइज़र यूज़ की है ना, तो मेरी मेमोरी पर उसका बहुत नेगेटिव असर हुआ है। सो सॉरी, मैंने तो आपको ख्वामखा डिस्टर्ब किया। अब अर्शिला को एहसास होने लगा कि उसने ख्वामखा सुकून से अपने घर में बैठी खातून को काम से रोका। अरे नहीं, आपने मुझे बिल्कुल डिस्टर्ब नहीं किया, बल्कि मुझे तो आपसे मिलकर वाकई बहुत खुशी हुई। शुक्र अल्लाह पाक का, वो हमें अच्छे लोगों से मिला देता है। वासिफ़ जिन घरों में ट्यूशन देने जाता है उनकी भी बहुत तारीफ़ करता है कि बहुत इज़्ज़त देते हैं। शम्सा बड़ी सादगी से बात कर रही थी। सादगी में वैसे ही कुदरत ने बहुत ताकत और कशिश रखी है, दिल खुद ब खुद झुकने लगते हैं। अर्शिला बहुत गौर से शम्सा की तरफ देख रही थी। शम्सा चेहरे से बड़ी उम्र की औरत का तासुर नहीं देती थी। रंग साफ़ और जिल्द शिकनों से पाक और चमकदार थी, मगर बालों की सफ़ेदी जो मुख्तलिफ़ हिस्सों से झलकती थी ज़ाहिर करती थी कि जवानी की बहारें रुखसत हुआ चाहती हैं। जब से बालों में सफ़ेदी उतरना शुरू हुई थी उन्होंने कभी बाल नहीं रंगे, ना ही मेहंदी लगाई। चोटी बनाकर उसका जूड़ा बना लेती थी। हर मौसम का यही हेयर स्टाइल था। एक अजीम मनमानी के बाद आईने में खुद को गौर से देखना ही छोड़ दिया। मैम क्या पेश करूं? अगर आप तकल्लुफ़ करेंगी तो मैं अपनी मर्ज़ी से कुछ ले आऊँगी। शम्सा किचन जाने के इरादे से उठने लगी। वासिफ़ के घर में मैं कभी तकल्लुफ़ नहीं करूँगी। मेरा नाम अर्शिला है, मम्मी मुझे अर्शी कहती हैं। आप जो मर्ज़ी बोलें, बस मैम ना बोलें। मैं कंफर्टेबल रहूँगी, अर्शिला ने अपने फितरी अंदाज में कहा और फ़ौरन खड़ी हो गई। मैं फिर आ जाऊँगी, वासिफ़ की मौजूदगी में अच्छी सी कॉफ़ी भी पीऊँगी। अर्शिला ने बहुत अपनायत से शम्सा के शाने पर अपना नाजुक सा हाथ रख दिया। नहीं नहीं, प्लीज़ आप तशरीफ़ रखें, पहली मरतबा आप घर आई हैं, अच्छा नहीं लगता। शम्सा ने खासे शर्मिंदा अंदाज में इसरार किया। मैं इनवाइटेड नहीं हूँ, बस आपका टाइम ज़ाया करने मुँह उठा कर आ गई। फिर रुक कर धीरे से हंसी। वैसे मेरी उर्दू बहुत ख़राब है, मगर मेरी मम्मी को 3 ज़ुबानों पर कमांड हासिल है, उर्दू, इंग्लिश और पर्शियन। ये मुंह उठाकर आना आना जाना मैंने मम्मी से ही सुना है। वो तो अपनी फ्रेंड्स का भी बगैर इतला आना पसंद नहीं करती। इस हिसाब से तो मैंने आपके साथ ज़्यादती की है ना। अर्शिला ने बेसाख्तगी के अंदाज़ में शम्सा को गले से लगाकर अलविदाई बोसा दिया और तेज़ी से बाहर निकल गई। शम्सा तो इतनी फुर्ती और हमा हमी का मुकाबला ही ना कर सकीं, बस देखती की देखती रह गई। आए भी लोग, बैठे भी, उठ भी खड़े हुए। मैं जा ही ढूंढता तेरी महफिल में रह गया। एक तो सारा इद्दत के आखिरी दिनों से गुजर रही थी, दूसरे अजीम सदमात से अभी तक संभल नहीं पाई थी। औलाद की खातिर खुद को संभालने की कोशिश ज़रूर करती थी, सब्र के अजर से हौसला पकड़ती थी, मगर मरियम का बहन होने के नाते गुमान गालिब था कि वो इस वक्त फरी की मौजूदा हालत देखकर गिर जाएंगी। ले देकर कुल पूंजी ही ये औलाद है, इसलिए मरियम ने फरी का मेडिकल सेंटर ले जाने और एमरजेंसी ट्रीटमेंट देने के बारे में कोई इतला देने के बजाय सिर्फ इतना कह दिया कि आज वो और फरी लेट हो जाएंगी। ज़्यादा देर होने की सूरत में वो फरी को अपने घर ही ले जाएगी। सारा के लिए ये कोई निराली खबर नहीं थी। वर्किंग वूमेन को 10 मसले पेश आ सकते हैं, लेकिन रात के साए गहरे होते ही फरी शिद्दत से याद आने लगी। जी चाहा उससे कुछ देर बातें ही कर लें, इस तरह यह भी पता चल जाएगा कि मसरूफियत की नोयत क्या थी। उन्होंने फरी का नंबर मिलाया। पहली रिंग पर कॉल अटेंड हो गई, मगर फरी के बजाय मरियम की आवाज़ समात से टकराई। अस्सलाम वालेकुम आपा। पहले तो सारा यही समझी कि उन्होंने फरी के बजाय मरियम का नंबर डायल कर दिया है, फिर सोचा चलो ऐसा ही हो गया है तो क्या हुआ, फरी से बात तो हो ही जाएगी। वालेकुम अस्सलाम, तुम तो बच्चों के साथ लगी होगी, फरी कहाँ है? आज तो उससे बात ही नहीं हुई, हालांकि वो रोज़ाना ऑफिस से एक कॉल ज़रूर करती है। सारा बेटी से बात करने के लिए बेताब थी।
सो गई है आपा, बहुत थक गई थी और शायद कल तो ऑफिस ही ना जाए। मैं सुबह उसे घर ड्रॉप कर दूंगी, आप फिक्र ना करें, आराम से सो जाएं। मरियम का लहजा नॉर्मल और पुरसकून था, जिससे सारा मुतमईन हो गई। चलो ठीक है, जल्दी सो गई, अच्छी बात है, सुबह जल्दी उठ जाएगी। अब तुम भी आराम करो, खुदा हाफिज़। ये कहकर सारा ने राब्ता मुनक़ता कर दिया था। चेहरे पर गहरे इत्मीनान की कैफियत थी। ये खून के रिश्ते भी कितनी बड़ी नेमत है। कभी कोई मुश्किल वक्त आया, मरियम मेरे साथ खड़ी हुई। मुझसे बहुत छोटी है, मगर हौसले मुझसे बड़े हैं। अल्लाह मेरी बहन को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। वो दिल ही दिल में बहन को दुआ देती वज़ू की नीयत से लाउंज से मुल्ही कॉमन वाशरूम की तरफ बढ़ गई थी। मैं पहले भी आई तो तुम सोफ़े पर लेटे हुए थे, अब रात हो गई है तब भी इसी तरह लेटे हुए हो। बेडरूम में कोई प्रॉब्लम है? महलका दाऊद अलवी के सर पर खड़ी ताज्जुब से पूछ रही थी। दाऊद अलवी गहरे ख्यालात से हड़बड़ाकर बाहर निकले थे। एक झटके से उठकर बैठ गए और ख्वाबीदा सा तासुर देती निगाहों से बहन की तरफ देखा। आपा, घर है, इंसान कहीं भी लेटकर आराम कर सकता है, इसमें परेशान होने वाली क्या बात है ना? ट्यूटर के जाने के बाद तुम आए थे, कोट उतार कर जाने कहाँ फेंका है? टाई अभी तक गले में लटक रही है, सॉक्स भी नहीं उतारे। ऐसा क्या तुम बादबानी कश्ती चलाकर आ रहे हो जो इतना थक गए? महलका ने तुनक कर पूछा। बादबानी कश्ती? दाऊद अलवी की मुस्कुराहट बेसाख्ता थी। आपा ऑनलाइन उर्दू टीचर से क्लास ले रही हैं, वरना आपने तो जनाजे को जनाजा कहना छोड़ दिया है। जब आप फ्यूनरल बोलती हैं तो मैं दिमाग पर जोर डालकर सोचता हूँ इसे उर्दू में क्या कहते हैं। माहौल वक्ती तौर पर खुद ब खुद हल्का फुल्का हो गया था। बादबानी कश्ती, वाह! सुनते ही कानों में हवा की मौसीकी सुनाई देने लगी। दाऊद अलवी अपने जानू पर दोनों हाथों से वज़न डालकर उठ खड़े हुए। हाँ ना, तेज़ हवा में वो कश्ती चलाना आसान होता है, हवा कम हो तो बहुत मेहनत लगाकर पुश करना होती है। कभी अम्मा बाबा के साथ लाहौर जाती थी ना, तुम तो शायद पैदा भी नहीं हुए थे, उस वक्त रावी में बहुत पानी होता था। हम सब बच्चे कश्ती में ज़रूर बैठते थे। सब बच्चे? लेकिन मैं तो पैदा भी नहीं हुआ था। दाऊद अलवी ने बहन की तरफ शरीर मुस्कुराहट के साथ देखा। ओफ़ो, मैं कज़न्स की बात कर रही हूँ जो आज एक फ़ोन भी नहीं करते। कोई जर्मनी में है, कोई नॉर्वे में, कोई सऊदीया में उम्रे पर उम्रे कर रहा है, मगर रिश्तेदारों को नहीं पूछता। महलका ने रुक कर सांस ली। अब तुम बताओ, ऐसे इंसान के उम्रे कबूल होंगे? महलका की रो बहकने लगी। आपा, ये अल्लाह और बंदे का मामला है, कोई पेशगोई नहीं कर सकता। आप बस अपना, मेरा और बच्चों का ख्याल रखें, और जो दूर जा चुके हैं उनके लिए दुआ किया करें। लो, मुझे क्या पड़ी है मतलबी लोगों के लिए दुआएं करती फिरूं। महलका को किस्सा पारीना बन जाने वाले रिश्तेदार याद आए तो गुस्सा आने लगा। अब यह खतरे की घंटी थी। दाऊद अलवी को फ़ौरन मंजर से गायब होने के लिए बहाना दरकार था। दूसरे, मरियम को फ़ोन करके फ़री की खैरियत भी पता करना थी, जिसकी चीखें उनके एसाब में अभी तक पेवस्त थीं। खाने पर मिलते हैं आपा, मैं फ़्रेश होने जा रहा हूँ, वो ये कहकर आगे बढ़े। 1 मिनट दाऊद, इतने दिनों से तो तुम मुझे नज़र ही नहीं आ रहे थे, बहुत ज़रूरी बात करनी है। महलका ने यूँ ताक़ुब किया गोया दबोच ही लेंगी। जी बोलिए। अब दाऊद अलवी को रुकना ही था। इस ट्यूटर को चलता करो, मुझे एक खटक शुरू हो गई है, महलका ने अपने लहजे में ज़माने भर की पुरअसरारियत समोकर सरगोशी के अंदाज में कहा। अब क्या हुआ? दाऊद अलवी सब कुछ समझने के बाद चौंक पड़े। ये ड्राइंग रूम लॉक करके बच्चों को पढ़ाता है, अब हमें क्या पता कि ये बच्चों से क्या बातें करता है। डोंट वरी आपा, डोर ट्यूटर लॉक नहीं करता, बच्चे लॉक करते हैं। वो कहते हैं हम स्टडी कर रहे होते हैं तो मामा डिस्टर्ब करती हैं। दाऊद अलवी को बोलते हुए अंदाज़ा नहीं हुआ कि उन्होंने भीड़ों के छत्ते में हाथ डाल दिया है। महलका तो सुनते ही चिराग पा हो गई। अपने बाप की तरह इल्ज़ाम तराशियाँ करते हैं, पूरे के पूरे बाप पर पड़े हैं। अब मैं माँ हूँ, मुझे फ़िक्र तो होगी ना, चेक करना मेरा फ़र्ज़ है। इसका मतलब ये है कि पढ़ते वढ़ते नहीं हैं, मोबाइल पर गेम खेलते हैं। ट्यूटर टाइम पास करने आता है। यूँ लग रहा था गोया बारूदी सुरंग को आग ने छू लिया हो। आपा, वो तो बच्चों के रिज़ल्ट से पता चल जाएगा कि पढ़ रहे थे या गेम खेल रहे थे। ये कहकर दाऊद अलवी गोया जान बचाकर अपने बेडरूम में दाखिल हुए और फुर्ती से दरवाज़ा बंद करके लॉक कर दिया। ये तीनों मुझे और तुम्हें मिलकर बेवकूफ़ बना रहे हैं, आज लिख लो। मैंने भी दुनिया देखी है, इनका बाप दूसरी बीवी रखकर मुझे सालों बेवकूफ़ बनाता रहा। दरवाजे के पार से महलका के चिल्लाने की आवाज़ आ रही थी। महलका की यह हिज़यानी कैफियत खुद ब खुद उनका जहन फ़री की तरफ मोड़ने लगी। एक आह सर्द सीने से खारिज हुई थी। अल्लाह ना करे फ़रीशा कि तुम इस हाल को पहुँचो, उन्होंने दिलसोजी से दुआ की। अर्शला मैम आई थी। वासिफ उलझन और हैरानी की कैफियत में घिरा माँ की शक्ल देख रहा था। मुझे तो खुद उनके आने का मकसद समझ नहीं आ रहा, कह रही थी मैं तो वासिफ को सरप्राइज़ देना चाह रही थी। शमसा भी मुतरद्दद थी। वासिफ ने चौंक कर शमसा की तरफ देखा। सरप्राइज़? पूरा घोल कर पी चुका हूँ इन लोगों को, अब कौन सा सरप्राइज़ बाकी रह गया है? वो गिरने के अंदाज में माँ के तख्त पर बैठ गया। कितने लोग हैं? तुम तो कह रहे थे बस 2 माँ बेटी हैं। शमसा ने ज़रा उलझकर वासिफ की तरफ देखा। नहीं माँ, एक बेटा भी है जिससे मुलाकात होनी बाकी है। वासिफ अब तख्त पर सीधा सीधा दराज हो गया, मगर जहन अर्शला की आमद पर उलझ कर रह गया था।
सीधी पहुंच गई। एड्रेस वगैरह भी कंफर्म नहीं किया। वो तो खैर CV पर देख लिया होगा। किसका बेटा है, माँ का या बेटी का? मेरा मतलब है अर्शिला का। शम्सा ने किचन में दाखिल होकर किचन काउंटर पर फैले बर्तन समेटकर सिंक में रखना शुरू कर दिए। अब आवाज़ों में बर्तनों की आवाज़ें भी गलत सलत होने लगीं। अर्शिला मैम का, वासिफ ने छत की तरफ घूरते हुए जवाब दिया, जैसे किसी गहरी सोच से बाहर आकर जवाब दिया था। ओह अच्छा, वैसे खातून की शख्सियत में जादू है। मुझे तो बहुत सादा मिजाज लगी। शम्सा ने पलटकर वासिफ पर एक निगाह की। छोड़े माँ, जिस पर जादू चलना चाहिए था उस पर तो चला नहीं। ऐसी जादूगरी का क्या फ़ायदा? वासिफ ने हल्के फुल्के अंदाज में धीरे से जवाब दिया। मियाँ ने छोड़ दिया था। शम्सा के अंदर तजस्सुस की लहरें सर उठाने लगीं। हैरत ज़्यादा थी कि इतनी खूबसूरत तरहदार औरत को कौन सरफिरा छोड़कर चला गया। हो सकता है खुला ली हो, बंदा ही सही ना हो। शम्सा क्योंकि अभी तक अर्शिला के शहर में गिरफ्तार थी, इसलिए उन्हें बाकायदा मौजू बना लिया था। उफ़ माँ, आप पर तो वो वाकई जादू करके चली गई हैं। अब हमें क्या, खुला ली या डिवोर्स हुई, वो खुश हैं, अल्लाह उन्हें खुश रखे। वासिफ के बरजस्ता रद्द-ए-अमल पर शम्सा के होंठों पर मुस्कुराहट झलकी, वगरना भाई के वसाल के बाद तो मुस्कुराहट ही गुम हो चुकी थी। तमाम तर मसरूफियात के बावजूद जाने वाला बहाने से सामने आ खड़ा होता था। बहुत अच्छी बात है, माशाल्लाह रोज़ बरोज़ प्रैक्टिकल होते जा रहे हो। इंसान जितना हकीकत पसंद होता जाता है, ज़िंदगी आसान होती जाती है। शम्सा बर्तन धोना शुरू हो चुकी थी। वासिफ ने फ़िलहाल खाना खाने से इनकार कर दिया था। बर्तनों का फैलावा इसलिए ज़्यादा था कि आज काफ़ी दिनों बाद उन्होंने शामी कबाब और कटलस बनाकर फ्रीज़ कर दिए थे। मुलाजमत पेशा ख़वातीन की मजबूरी होती है। अचानक मेहमानदारी या बेवक्त भूख लग जाने की वजह से फ़्रोज़न चीज़ों से बड़ी सहूलत रहती है, और वासिफ दाल सब्ज़ी के साथ शामी कबाब ज़रूर मांगता था। माँ सिर्फ़ एक खातून की इतनी खातिर तवाज़ो की कि बर्तनों का रश लग गया। ऐसा क्या खिला दिया? वासिफ को बर्तनों की खटर पटर से कोफ्त हो रही थी। अरे उस बेचारी ने तो पानी तक नहीं पिया, कोई खातर मदारत नहीं हुई, ये तो मैं अपने काम निपटा रही थी, शम्सा ने जवाब दिया। यानी जिसकी खातर मदारत ना हो वो बेचारा या बेचारी होती है? वाह! वासिफ को अचानक ख्याल आया कि 2 घंटे से उसने ईमेल चेक नहीं की। वो उठकर बैठ गया और पाँव में स्लीपर पहनने लगा। अच्छा माँ, मैं तो अब गुम होने जा रहा हूँ। सुबह मैम अर्शिला से कांटेक्ट हुआ तो तशरीफ़ आवरी की वजह पूछ लूँगा। उनको तो अपने महल के सामने हमारा घर गुड़िया का घर महसूस हुआ होगा। वो अपनी रो में बहकर जाने कहाँ पहुँच गया था। अल्लाह का लाख लाख शुक्र है हमारा अपना घर है। अल्लाह मेरे भाई को करवट करवट जन्नत नसीब करे, जिनकी मेहरबानी से हमें ये छत नसीब हुई। जिसको अल्लाह ने महल दिया है उसको मुबारक हो, रसना बसना नसीब हो, उसकी हर नेमत में बरकत हो। आमीन सुमा आमीन। शम्सा ने पूरे जज्बे से दुआ की। मुझे भी आमीन कहना होगा माँ। वासिफ अपने कमरे की तरफ पढ़ रहा था। कहना चाहिए, जो दूसरों की नेमत देखकर खुश होते हैं वही हमेशा खुश रहते हैं। शम्सा अब लाइट ऑफ करके किचन से बाहर आ रही थी। काश लोग अपनी फुप्पो पर ही चले जाया करें। उसका जहन फ़ौरन फरी की तरफ पलटा खा गया था, जो नेमतों भरी ज़िंदगी में भी कमी तलाश करती थी। अना खुद परस्ती की भारी जंजीरें भी उसे नहीं थकाती थीं। बाप से महरूमी का झटका क्या इंसान की फितरत तब्दील कर सकता है? पता नहीं दिल क्यों उस तरफ जाता है। शायद इसलिए कि उसमें मसनूई अदाएँ नहीं हैं, मसलहत और मुनाफ़कत से आशना नहीं है। जो है जैसी है जहाँ है की बुनियाद पर सामने आती है। दिल खाली रखती है, जो दिल में आता है मुँह के रास्ते बाहर निकाल फेंकती है। मौमा नहीं है, खुली किताब है। शायद इसलिए, अगर नाशुक्री ना होती तो बेमिसाल होती। दूसरी तरफ अर्शिला मैम है, इतना कुछ है मगर परवाह ही नहीं। वो लैपटॉप खोलते खोलते अपने ही ख्याल पर चौंक पड़ा। वाट ए नॉनसेंस। अर्शिला मैम और फरी का मुकाबला। एक की प्रैक्टिकल लाइफ टूट फूट का शिकार हो चुकी, और फरी को तो पता ही नहीं कि प्रैक्टिकल लाइफ क्या होती है। फरी, तुमने मुझे तोड़ फोड़ कर नए सिरे से बना दिया है। इसके लिए तुम्हारा शुक्रिया कि तुमने मुझे टूट फूट के खौफ से आज़ाद कर दिया। मुझे तोड़ने के लिए एक अंसर की ज़रूरत थी, मैं अंसर से भी गुजर गया। अब और क्या होना है? वो लैपटॉप की रोशन स्क्रीन पर नज़र जमाए सोच रहा था। दिल की धड़कन यूं बेतरतीब थी जैसे कोई खिज़ां के सूखे पत्तों पर चल रहा हो और माहौल में खुश्क पत्तों के चूर चूर होने की कराहें उभर रही हों। खाला, मुझे नहीं पता एकदम से मुझे क्या हुआ था। मैं तो बहुत रिलैक्स होकर आपका वेट कर रही थी। फरिया बिल्कुल नॉर्मल नज़र आ रही थी और बहुत ज़्यादा शर्मिंदा थी। रात की गहरी तारीकी, खाला का घर, माँ से दूरी, दिमाग का एक एक खुलिया जाग उठा था। फिर अस्पताल में होने वाली देखभाल, मस्कन दवाएं भी अपना असर दिखा रही थी। फरी, आज तो तुमने मुझे मरवा ही दिया। सबके सामने इतनी शर्मिंदगी महसूस हो रही थी कि समझ नहीं आ रही थी खुद को कहाँ छुपा लूँ। तीनों फ्लोर तुम्हारी चीखों से हिल रहे थे। मरियम बहुत मोहब्बत से फरी के सर पर हाथ फेरते हुए कह रही थी, सॉरी मेरी खाला, मेरी वजह से आपको परेशानी हुई। अब मैं दोबारा वहाँ नहीं जाऊँगी, बल्कि कहीं भी नहीं जाऊँगी। मुझे अब डर लग रहा है। मुझे अपनी फीलिंग्स याद आ रही हैं। अंदर से बहुत ज़्यादा प्रेशर आ रहा था। मुझे लग रहा था अगर मैं ज़ोर ज़ोर से ना चीखी तो मेरा दिमाग फटकर बाहर आ जाएगा।
میری خالہ، میری پوری باڈی وائبریٹ ہو رہی تھی، مجھ سے کنٹرول نہیں ہو رہا تھا، میں کیا کرتی؟ فری نے کروٹ لے کر اپنا سر مریم کی گود میں رکھ دیا اور پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ مریم چند ثانیہ اس کے سر پر ہاتھ رکھے دیکھتی رہی جیسے کسی گہرے خیال میں ہو۔ فری، شاید جو لوگ کسی سختی کے پیش آنے سے پہلے زندگی کا ایک ایک پل اپنی پسند اور مرضی سے گزارتے ہیں، وہ مشکل وقت کا بوجھ برداشت نہیں کر پاتے، کیونکہ ذہن عادی نہیں ہوتا، ورنہ میری جان اس دنیا میں تو لوگ وہ کچھ بھی برداشت کر جاتے ہیں جو دوسرے صرف سن کر ہی نڈھال ہو جائیں۔ مریم کا انداز سمجھانے والا نہیں، خود کلامی کا سا تھا۔ تو خالہ، اس میں میرا کیا قصور ہے؟ انسان اپنی چوائس سے تو پیدا نہیں ہوتا، اس کو پیدا ہونے سے پہلے یہ تو پتہ نہیں ہوتا کہ وہ کہاں پیدا ہوگا، اس کے پیرنٹس کون ہوں گے، اس کا ریلیجن کیا ہوگا۔ مریم کو فری سے اتنی گہری اور پختہ بات کی امید نہیں تھی، در حقیقت وہ لاجواب ہو چکی تھی، سب قصوروار نظر آ رہے تھے فری کے علاوہ۔ فری میری جان، حادثہ بہت بڑا ہو گزرا ہے، سنبھلتے سنبھلتے وقت تو لگے گا، مگر زندگی باقی ہے تو اللہ جینے کے راستے بھی بتا دے گا۔ مریم نے جھک کر فری کی پیشانی چوم لی۔ الوی صاحب کا فون بھی آیا تھا، تمہاری طرف سے بہت فکر مند ہو رہے تھے۔ بس چھوڑیں خالہ، الوی صاحب بہت اچھے ہیں، مگر شاید اب میں ان کو کبھی فیس نہیں کر سکوں گی، مجھے اب کبھی نہیں ملنا ان سے، آپ ان کو میری طرف سے تھینک یو بول دیجیے گا۔ فری کا انداز حتمی اور فیصلہ کن تھا، مریم نے اندازہ کر لیا تھا کہ اب مزید کچھ کہنا الفاظ ضائع کرنے کے مترادف ہے۔ ماریہ، تم واصف کی مدر سے ملو گی نا تو بہت اچھا فیل کرو گی، گریس فل، سمپل، سافٹ ٹون، چھوٹا سا گھر اتنا پیارا ڈیکوریٹ کیا ہوا ہے، میں وہاں تھوڑی دیر ہی رہی مگر بہت ہی اچھا فیل کیا۔ ارشیلا بچوں کی طرح خوش ہو کر اپنی تنہائی کے ساتھ ہی ماریہ کو دلی کیفیات بتا رہی تھی۔ ماریہ اپنی ڈائری اور قلم ٹیبل پر رکھتے ہوئے ارشیلا کی طرف دیکھنے لگی۔ میم، ایک بات کہوں، پلیز آپ مائنڈ مت کیجیے گا۔ ماریہ کے لہجے میں گہری سنجیدگی اتری ہوئی تھی۔ میں تمہاری کسی بات کو نیگیٹو نہیں لیتی، بولو۔ ارشیلا متجسس نظر آئی۔ میم، آپ کو واصف کے گھر نہیں جانا چاہیے تھا، آپ اس کی باس ہیں، وہ لوگ آپ کی اس اپنائیت کو پتہ نہیں کس طرح لیں گے۔ سیکنڈ یہ کہ ابھی واصف نے آپ کو کچھ ڈیلیور بھی نہیں کیا۔ ماریہ نے بہت مناسب الفاظ استعمال کیے تاکہ ارشیلا کو بھاری نہ پڑے۔ لیکن میں تو اسے ڈن کر چکی ہوں ماریہ، میں ممی کے سامنے اس کے لیے سٹینڈ لوں گی۔ میرا سرکل بہت لیمیٹڈ ہے، میری زندگی میں اچھی سوچ رکھنے والے انسانوں کی ہمیشہ کمی رہی ہے۔ تمہارے اور واصف کی کیمسٹری بہت پازیٹیو اور کلیئر ہے، تم جیسے لوگ تو میرا اثاثہ ہیں، وہ نہیں جو ممی نے میرے لیے جمع کیا ہے۔ ماریہ، اب مجھے میری مرضی سے جینے دو، مجھے کسی سے مل کر اچھا لگ رہا ہے تو مجھے ملنے دو، مت سوچو کہ دوسرا کیا سوچے گا، اس کی مرضی، جو سوچے، جو مرضی کیلکولیٹ کرے۔ مجھے جہاں جہاں خوشی نظر آئی میں اس کا پیچھا کروں گی، میرے پاس خوشی کے علاوہ سب کچھ ہے۔ ارشیلا بہت جذباتی انداز میں بولتی چلی گئیں۔ میم، عامر صاحب اب بھی آپ کا ویٹ کر رہے ہیں۔ لائف پارٹنر آخر لائف پارٹنر ہوتا ہے۔ ٹوٹو میم آپ کے ساتھ اتنی سنسیئر ہیں کہ وہ کسی غلط بندے کو آپ سے ملا ہی نہیں سکتی۔ ماریہ کو درست مشورہ دینے کا خود بخود راستہ بن گیا تھا۔ عامر بہت ہی اچھے ہیں ماریہ، کوئی شک ہی نہیں، مگر میں زین کی وجہ سے بہت کانشیس ہوں۔ ایک رشتہ بھی بنا نہیں مگر زین کا اور میرا تو مضبوط ہے نا، میں اب کوئی رسک نہیں لوں گی کیونکہ میں کسی احساس جرم کے ساتھ زندہ نہیں رہ سکتی۔ ارشیلا کی باتوں سے ماریہ کو اندازہ ہو رہا تھا کہ اس کی کوششیں رنگ لا رہی ہیں۔ ارشیلا اپنے ذہن سے کام لینا شروع کر چکی ہیں، ہر وقت ماں کی طرف دیکھنے کے بجائے خور و خوض پر لگ گئی ہیں۔ زین کا نام آتے ہی ماریہ کے احساسات تبدیل ہونے لگے۔ اس بات پر وہ سمینہ سے متفق تھی کہ یہ ایک ایسی غلطی ہوئی ہے جس کی اصلاح ہو ہی نہیں سکتی۔ ویسے کمال ہے میم، عامر صاحب کے خلوص نے ابھی تک آپ پر کوئی اثر نہیں کیا۔ ماریہ نے ڈائری قلم میز سے اٹھا کر جانے کے لیے پر تولے۔ وہ جو زندگی میں آ کر جا چکا ہے وہ عامر سے بھی زیادہ اچھا لگا تھا۔ یہ کہہ کر ارشیلا نے کھنکھناتا ہوا چھوٹا سا قہقہہ لگایا۔ کھل کر ہنستی ہوئی ارشیلا اتنی حسین دکھائی دیں کہ چند ثانیے کے لیے ماریہ مبہوت سی رہ گئی۔ حسین اور تنہا عورت کے بارے میں اٹلی کی ایک کہاوت مشہور ہے، سڑک کے کنارے باداموں سے لدا ہوا درخت یہ بتا رہا ہے کہ بادام کڑوے ہیں، لیکن یہ کڑوے باداموں والا درخت نہیں ہے، یہ تو نیم کا درخت ہے جس سے لوگ فائدہ اٹھا رہے ہیں، مجھ سمیت۔ ٹھنڈی چھاؤں دینے والا جو شدید ترین تپش بھی سہ جاتا ہے۔ ماریہ آگے بڑھتے ہوئے سوچتی جا رہی تھی۔ ارشیلا صوفے کی پشت سے سر ٹکائے آنکھیں موندے گہرے خیالوں میں اتر چکی تھیں۔ نہیں نہیں مسز خان، ایسا نہیں ہوگا، اس طرح تو وہ ہمیشہ کے لیے ذہنی مریض بن جائے گی، اپنی ول کھو کر ٹوٹل آپ لوگوں پر انحصار کرنے لگے گی۔ کوئی گہرے پانی میں ڈوب رہا ہو تو اسے کھینچ کر باہر نکالنے کی کوشش تو کرتے ہیں نا۔ وہ ہماری سوسائٹی کا بہترین دماغ ہے، اس طرح کے باصلاحیت اور ذہین لوگوں کو ضائع ہونے سے بچانا چاہیے۔ داؤد الوی جو زندگی کے اتار چڑھاؤ سے گزر کر یہاں تک پہنچے تھے، یہ سن کر ایک دم جذباتی ہو گئے کہ فری نے جاب کرنے کا ارادہ ترک کر دیا ہے۔ وہ بہت شرمندگی محسوس کر رہی ہے۔ سر، میں نے تو اسے ہر طرح سے سمجھا کر دیکھ لیا، رات وہ میرے ہی پاس تھی۔ مریم نے آزردہ سے لہجے میں یوں کہا جیسے اب کوشش کرنا بیکار ہے۔
آپ پریشان نہ ہو، میں اسے ٹریٹ کروں گا کیونکہ اس میں بہت سپارک ہے، ہمیں مل کر اسے ضائع ہونے سے بچانا ہے۔ مجھے زندگی نے یہ سکھایا ہے کہ کہیں کچھ اٹک جائے تو جلدی نہیں کرنا چاہیے، آخری سانس تک کوشش کرنی چاہیے۔ کبھی کبھی جلدی کے چکر میں ایسا نقصان ہو جاتا ہے کہ نقصان پورا کرنے میں ہی زندگی پوری ہو جاتی ہے۔ آپ روز کی طرح سکون سے اپنا کام کریں، فریشا کو میں خود ہینڈل کروں گا انشاءاللہ۔ ایک دن وہ ہماری کمپنی کا اثاثہ ثابت ہوگی، جیسے کہ آپ۔ داؤد الوی نے اپنے تعاون کا یقین دلاتے ہوئے مریم کے حوصلے بھی بڑھائے۔ چند الفاظ کا جادو مریم کے سر چڑھ کر بولنے لگا۔ وہ خود کو ہلکا پھلکا محسوس کرتی ہوئی اٹھ کھڑی ہوئی۔ تھینک یو ویری مچ سر، آپ نے تو میرے سارے بوجھ ہی اتار دیے۔ کاش اتار سکوں۔ داؤد الوی کے ہونٹوں پر امید مسکراہٹ کا لبادہ اوڑھ کر نمودار ہوئی۔ بڑی ادا سے سینے پر ہاتھ رکھ کر سر کو خم کیا تھا۔ ارے آپ خود کیوں آ گئے؟ پہلے فون تو کر لیتے۔ ارشلا ڈرائنگ روم میں لشتم پشتم داخل ہوئی تھی، اپنے بالوں کو سمیٹ کر کیچر بھی لگا رہی تھی، سیاہ سلک کے گاؤن میں ملبوس تھیں۔ لگتا تھا کہ بیڈ سے چھلانگ مار کر اتری اور دوڑتی ہوئی ڈرائنگ روم میں آ گئیں۔ واصف ہکا بکا ان کی شکل دیکھ رہا تھا۔ بڑا عجیب سواگت تھا۔ وہ میم آپ رات کو گھر آئی تھی نا؟ واصف گڑبڑا رہا تھا۔ ہاں تو فون کر لیتے، آنے کی کیا ضرورت تھی؟ ارشلا نے کسی خیال سے چونک کر آگے بڑھ کر دروازہ بند کر دیا۔ واصف کو آج ان کی حرکات و سکنات عجیب سی محسوس ہو رہی تھی، شرمندگی بھی ہو رہی تھی۔ اگر ممی کو پتہ چل گیا تو لے کر بیٹھ جائیں گی، پھر سمجھو کہ گئے۔ ارشلا دھپ سے صوفے پر ڈھہ گئی۔ ابھی تو ممی اپنے روم میں لنچ کر رہی ہیں، ماریا وہیں ہیں ان کے پاس، آپ فوراً چلے جائیں۔ میں نہیں چاہتی کہ ممی آپ کے ساتھ سیٹنگ کریں اور آپ کی کیلوریز ویسٹ ہو۔ ڈونٹ مائنڈ واصف، آپ کو فیور کر رہی ہوں، آپ پریشان نہ ہوں۔ اسی وقت دروازہ کھلا تھا۔ ارشلا اچھل کر کھڑی ہو گئی تھی، مگر یہ دیکھ کر حیران ہوئی کہ سامنے زین کھڑا بڑی عجیب نظروں سے واصف کی طرف گھور رہا تھا۔ واصف کا اپنا اعصابی نظام تلپٹ ہو رہا تھا، دھچکا ہی اتنا زوردار تھا کہ پلکیں جھپکنا بھول گئی تھیں، مگر ارشلا کی توجہ واصف کے بجائے زین پر تھی۔ انہیں زین کے تاثرات سمجھ نہیں آ رہے تھے۔ ارے وہاں کیوں کھڑے ہو، اندر آ جاؤ، واصف سے ملو، یہ ہماری کمپنی کے نئے امپلائی ہیں، تمہاری ایجوکیشن کمپلیٹ ہو جائے گی تو پھر تم انہی سے ٹریننگ لوگے۔ ارشلا نے کچھ کیا تھا نہ خیال منفی تھے، ان کا تو انداز وہی برجستہ و بے ساختہ اور خوشگوار بھی تھا۔ ارشلا کی آواز نے واصف کو سنبھلنے کے لیے موقع دے دیا تھا۔ اس کے لیے یہ اطمینان کافی تھا کہ ارشلا کی توجہ مکمل طور پر زین کی طرف تھی۔ گائے ٹیل ٹو مائی موم یور سیلف وائی ڈو آئی نو یو آلریڈی۔ جناب آپ خود بتائیے کہ میں آپ کو پہلے سے کیوں جانتا ہوں، زین اندر کی طرف آتے ہوئے بڑے طنزیہ انداز میں مسکرا کر کہہ رہا تھا۔ ارشلا ایک دم گویا ہونک سی ہو کر باری باری دونوں کی طرف دیکھنے لگی۔ واٹ ڈو یو مین؟ وہ حیرت کی انتہا پر سوال کر رہی تھی۔ اوکے از شی یور موم؟ واصف کو اپنا اعتماد بحال کرنے میں زیادہ وقت کبھی درکار نہیں ہوتا تھا۔ اوفو، خود ہی ایک دوسرے سے بولتے رہو گے یا مجھے بھی کچھ بتاؤ گے؟ ارشلا بے صبری سے گویا پھٹ پڑی۔ مام یہ فری کا سیکنڈ کزن ہے، فری اس کو بالکل لائک نہیں کرتی، یہ بیہیو ہی اس طرح کرتا ہے کہ بس اب میں آپ کو کیا بتاؤں۔ وہ تو شاید اسے انسان ہی کنسیڈر نہیں کرتی، اس لیے یہ فری کا نام ہی نہیں لے پا رہا تو مجھے خود بتانا پڑا۔ بیہیو یور سیلف زین، ہی از مائی گیسٹ اینڈ مائی سب آرڈینیٹ۔ ارشلا کو زین کے انداز سے اتنی زیادہ شرمندگی اور خفت محسوس ہو رہی تھی کہ بس نہیں چل رہا تھا کہ وہ اسے زور سے ڈانٹ دے، پھر بھی انہوں نے نرم لہجے میں ٹوک دیا کیونکہ زین کو نئے سرے سے ناراض کرنے کے بعد آگے کام بہت بڑھ جانا تھا۔ جو کچھ یہ صاحب میرے ساتھ کر چکے ہیں نا، زین بولتے بولتے رک گیا اور گہری سانس لی۔ اس نے ابھی تک بیٹھنے کی ضرورت محسوس نہیں کی تھی۔ اوکے ابھی تم جاؤ، فی الحال تمہارا ہمیں کمپنی دینا ٹھیک نہیں ہے، میں تم سے بعد میں بات کروں گی۔ ارشلا کے نازک اعصاب اس موما بازی کے متحمل نہیں ہو سکتے تھے، وہ تو چند منٹ کی کشاکش سے نڈھال ہو جاتی تھیں۔ واصف جو بڑے بڑے مارکوں سے ساتھ خیریت سے گزر آیا تھا، آج پہلی بار اسے یوں محسوس ہو رہا تھا گویا کئی دن کی محنت سے کمائی جمع پونجی جوئے میں ہار بیٹھا ہو۔ گزرے دنوں کی شب بیداریاں، جسمانی مشقت کی کوئی قیمت نہ رہی ہو۔ سانپ اور سیڑھی کے کھیل میں چھکا لگا مگر گوٹ 99 پر جا کر سیدھی نیچے آئی ہو۔ اس کے ذہن نے کام کرنا بند کر دیا تھا، خیالات کے بیچ جو غیر محسوس وقفہ آتا ہے وہ وہیں کہیں اٹک گیا۔ ساکت ہو جانے کی وہ کیفیت جہاں انسان سانس تو لے رہا ہوتا ہے مگر ماضی مستقبل سے کٹ جاتا ہے۔ ارشلا نے حواسوں میں آ کر واصف کی کیفیت پر توجہ کی۔ آئی ایم سو سوری واصف، فی الحال مجھے کچھ سمجھ نہیں آئی، کچھ بھی کلیئر نہیں ہے۔ ایسی سچویشن میں ہمیں شارٹ بریک لینا چاہیے۔ میں ماریا سے بھی ڈسکس کروں گی اور زین سے بھی اکیلے میں بات کروں گی، مگر آپ یہ ہرگز نہ سوچیں کہ زین کی وجہ سے ہمارے کام رک جائیں گے۔ ہمارا کام ہماری سانس لینے کی طرح ضروری ہے۔ ارشلا نے حیرت انگیز طور پر بہت دانش مندی سے صورتحال پر قابو کرنے کی کوشش کی، جس کی وجہ سے واصف کو فوری سنبھلنے کا موقع مل گیا۔ نو پرابلم میم، اٹس پارٹ آف لائف ناٹ ہول لائف، اس نے اب متانت اور اعتماد سے جواب دیتے ہوئے براہ راست ارشلا کی آنکھوں میں دیکھا۔ گریٹ، ارشلا کو اس کے انداز نے بہت متاثر کیا۔
وہ کسی طرح سے گھبرایا ہوا یا احساس جرم کا شکار محسوس نہیں ہو رہا تھا، جس سے ارشلا کو خاصی تقویت محسوس ہو رہی تھی۔ اب آپ مجھے اجازت دیں اور جو بھی ڈیسائیڈ کریں مجھے انفارم کر دیں، میں ویٹ کر سکتا ہوں، وہ کہتے ہوئے اپنی جگہ سے کھڑا ہو گیا تھا۔ کچھ بھی نیا نہیں کرنا ہے، جو کر رہے تھے وہی کنٹینیو ہوگا، تم ڈس ہارٹ ہرگز مت ہونا۔ ارشلا کے سامنے زین کے کسی رد عمل کی ایسی اہمیت نہیں تھی کہ مضبوط فیصلے آنن فانن ہوا میں اڑ جائیں، اور اس سوچ کی نشو نما میں اہم کردار ان کی ماں سمینہ کا تھا۔ یہ ایسا ہی تھا گویا کسی کو ہپنوٹائز کرتے ہوئے یا الفا اسٹیٹ میں لے جاتے ہوئے بار بار دہراتے ہیں کہ آپ کو نیند آ رہی ہے، آپ سو رہے ہیں، آپ سو چکے ہیں، پھر ایسا ہوتا ہے کہ معمول سچ مچ نیند یا لاشعوری حواس میں چلا جاتا ہے۔ سمینہ نے تو اس تواتر سے زین کو مسترد کرنا شروع کر دیا تھا کہ ارشلا لاشعوری طور پر ماں کے الفاظ کے زیر اثر رہنے لگی تھی۔ یہ الگ بات کہ مزاحمت کرتی نظر آتی تھیں۔ واصف کے لیے ارشلا کے الفاظ سفر آسان بنانے والا ایندھن تھے۔ وہ اپنی پوری توانائی کے ساتھ باہر کی طرف بڑھا۔ ارشلا اس کے جانے کے بعد بھی کھلے دروازے کی طرف دیکھتی رہی۔ پلکیں جھپکنے کا عمل بھی رک چکا تھا، گویا کوئی مصور انہیں سامنے بٹھا کر کینوس پر تصویر کشی کر رہا ہو۔ مریم فری کو گھر ڈراپ کرتے ہوئی آفس گئی تھی۔ سارا سے آمنا سامنا بھی نہیں ہوا تھا۔ یوں بھی آفس جانے والے ٹریفک کی صورتحال کی وجہ سے خاصی افراتفری میں ہی ہوتے ہیں۔ فری نے سارا سے نگاہ چرا کر صرف اتنا بتایا تھا کہ ڈی ہائیڈریشن کی وجہ سے آج وہ چھٹی کر رہی ہے۔ مریم نے سارا کو تو یہی بتایا تھا کہ فری کی طبیعت بھی کچھ سیٹ نہیں ہے، دوسرے وہ لیٹ ہو گئی ہے اس لیے فری کو ساتھ لے جا رہی ہے۔ اگر وہ سارا کو اسپتال یاترا کا بول دیتی تو سارا کے لیے وقت کاٹنا مشکل ہو جاتا۔ اس نے فری کو بھی تاکید کی تھی کہ وہ کل ہونے والے واقعات کا ذکر ماں سے نہ کرے۔ طبیعت خراب ہو گئی تھی مگر اب ٹھیک ہے، تو گزرے دن کا ذکر خود بخود بے معنی ہو گیا۔ سارا نے بھی اسے تھکا تھکا سا محسوس کیا تو خود ہی زیادہ کھوج نہیں کی۔ فری چپ چاپ اپنے کمرے میں جا کر بیڈ پر دراز ہو گئی۔ اب وہ خالی خالی آنکھوں سے مسلسل چھت کی طرف گھور رہی تھی۔ گزرے دن فلم کی طرح نگاہ میں گزر رہے تھے۔ رات کو اپنی پسند کے سارے کام کر کے، یعنی انٹرنیٹ کے سارے فائدے اٹھا کر، دوستوں سے گپ شپ، سیمیسٹر کی تیاری، پھر سونے کا موڈ بنانا، صبح کالج جانے کا تصور، ناشتے پر ماں سے ہلکی پھلکی بات چیت، پھر افراتفری کے عالم میں کالج بیگ اٹھا کر باہر کی طرف بھاگنا، ماں کی تعقب کرتی آوازیں، زین کے دھڑا دھڑ میسیج کے آ رہی ہونا، چھٹی کا موڈ تو نہیں ہے، وغیرہ وغیرہ، ہر وقت کی بھاگ دوڑ۔ اور اب ایسا جمود گویا سب کچھ برف میں دھنس گیا ہو، یا جیسے تیز رفتاری سے دوڑتی ٹرین پچھلے پہر کسی جنگل میں رک گئی ہو اور ہر طرف انجن فیل ہونے کا شور مچ گیا ہو، پانی بھی ختم ہو گیا اور بچا کھانا بھی خراب ہو گیا ہو۔ بے بسی کے اس عالم میں کھڑکیوں سے باہر جھانکتے ہوئے گہرے اندھیرے کو گھورنے کے سوا کوئی چارہ نہ ہو۔ تبھی اسے یوں لگا جیسے باہر لاؤنج میں کال بیل کی آواز گونجی ہو۔ اس نے ہمیشہ کی طرح کوئی توجہ نہ دی۔ یہ کبھی اس کی ذمہ داری نہیں تھی کہ وہ کال بیل بجنے کا نوٹس لے اور تجسس کرے کہ کون آیا ہے۔ البتہ یہ ضرور ہوا کہ تصورات کا سلسلہ منقطع ہو گیا تھا۔ وہ واپس اپنے ماحول میں تھی۔ وہ کمرے میں موجود اشیاء پر نظریں دوڑانے لگی، بالکل خالی و ذہن، جیسے کوئی پہلی بار کچھ دیکھتا ہے۔ اسی وقت اس کے کمرے کے دروازے پر ہلکی سی دستک ہوئی اور سارا دروازہ کھول کر اندر آ گئی۔ چہرے پر قدرے حواس پاختگی تھی۔ فری ماں کو دیکھتے ہی سنبھل کر اٹھ بیٹھی اور سوالیہ نظروں سے انہیں دیکھنے لگی۔ فری، وہ تمہارے چیئرمین داؤد الوی آئے ہیں۔ خیریت ہے نا بیٹا؟ کل آفس میں کوئی گڑبڑ تو نہیں ہوئی؟ سارا کی تشویش بجا تھی۔ جمعہ 8 دن بھی نہیں ہوئے تھے اسے آفس جاتے ہوئے، اور کمپنی کا مالک خود چل کر گھر آن پہنچا تھا۔ یہ سن کر تو گویا فری کے ہاتھوں کے طوطے اڑ گئے۔ وہ سارا سے زیادہ حواس باختہ نظر آ رہی تھی۔ سر آئے ہیں؟ وہ بد حواس سی ہو کر بیڈ سے نیچے اتر کر پاؤں میں سلیپر اڑسنے لگی۔ مگر سر کیوں آئے ہیں؟ وہ جلدی جلدی بال سمیٹ کر کیچر لگاتے ہوئے بے ربط نظر آئی۔ اب یہ تو تمہیں پتہ ہونا چاہیے، یا جو آئے ہیں انہیں پتہ ہوگا۔ میں ابھی عدت میں ہوں، ان کے ساتھ نہیں بیٹھ سکتی، وہ ڈرائنگ روم میں ہے۔ فاخرہ چائے پانی پوچھ رہی ہے، تم چینج کر کے چلی جاؤ۔ سارا یہ کہہ کر عجلت کے انداز میں پلٹنے لگی۔ چہرے پر تفکرات کی لکیریں کھینچی ہوئی تھیں۔ چینج کر کے؟ اف، بس ٹھیک ہے ماما۔ اس نے اپنا سراپا ایک نظر جانچا اور بیزاری کے انداز میں رد عمل دیا۔ کیا مطلب؟ اس حلیے میں تم اپنے باس سے ملو گی؟ سارا نے تعجب سے اسے سر سے پاؤں تک گھورا۔ لوز ٹراؤزر اور نرم کپڑے کی چھوٹی آستینوں والی ٹی شرٹ اس وقت اس کا لباس تھا۔ ماما دیر ہو جائے گی، وہ اتنی دیر ویٹ کریں گے، میں آپ کی نماز والی چادر اوڑھ لیتی ہوں۔ وہ یہ کہہ کر سارا سے پہلے کمرے سے نکل گئی۔ وہ اتنا تیز چلی کہ سارا کو تقریباً دوڑنا پڑا تاکہ اسے بتائے کہ ان کی نماز والی چادر کہاں رکھی ہے۔ داؤد الوی ڈرائنگ روم میں 2 سیٹر صوفے کے مرکز میں براجمان طائرانہ نظروں سے چاروں اور دیکھ رہے تھے۔ ملازمہ اے سی آن کر کے ٹھنڈا پانی رکھ کر چلی گئی تھی۔ انہوں نے پانی کی طرف دیکھا ضرور تھا مگر گلاس کو ہاتھ بھی نہیں لگایا۔ ڈرائنگ روم میں تقریباً 20-22 افراد کے بیٹھنے کا انتظام تھا۔ 2 سیٹرز کے تقریباً 4 سیٹ، 3 سیٹرز کے 3 سیٹ اور 5 سنگل سیٹس تھیں۔ خاصا بڑا ڈرائنگ روم تھا۔ دیوار گیر شو کیس بھی تھے اور کارنر سٹینڈ بھی، جن پر مختلف آرائشی اشیاء سجی ہوئی تھیں۔
दीवार गिर शोकेस के एक तरफ काउंटर पर बहुत सारी फ्रेम शुदा फैमिली फ़ोटोज़ सजी हुई थी। फिर उनकी तवज्जो सालार साहब की तस्वीर की तरफ गई। तकरीबन 3 फुट लंबा और 2.5 फुट चौड़ा बहुत खूबसूरत मनकश लकड़ी का फ्रेम था। यह तस्वीर किसी मुसव्विर का शाहकार पेंसिल स्केच था। शाहकार इसलिए कि आंखों से मुस्कुराहट तक झलकती महसूस होती थी। वाकई एक नाबगाए रोज़गार तस्वीर थी। दाऊद अलवी बेइख्तियार अपनी जगह से उठकर तस्वीर के करीब चले गए। अभी नज़र जमी भी ना थी कि फरी ऑफ वाइट बड़ी सी चादर नुमा दुपट्टे में अंदर दाखिल हुई। दाऊद अलवी ने अपने गहरे ध्यान से चौंक कर फरी की तरफ देखा। अस्सलामुअलैकुम सर। फरी ने उनकी तवज्जो का मरकज़ महसूस करते हुए कदरे उदास मुस्कुराहट के साथ सलाम किया। वस्सलाम। साथ ही उंगली से सालार साहब के स्केच की तरफ इशारा किया। मेरे पापा हैं। थे नहीं कह सकती क्योंकि वो तो हर वक्त मेरे साथ ही महसूस होते हैं। फरी ने करीब आकर बेइख्तियारी कैफियत में फ्रेम के शीशे पर हाथ फेरा। ऑब्वियसली ऐसा ही है, मगर कमाल स्केच है। इसे कहते हैं बोलती हुई तस्वीर। दाऊद अलवी ने ओढ़ी लिपटी फरी पर यूँ निगाह की जैसे कोई जुर्म कर रहे हों। फ़ौरन ही निगाहों का रुख मोड़ लिया। जी, जो देखता है यही कहता है। पापा शायद मेरी पैदाइश से पहले ट्रेनिंग पर हॉलैंड गए थे, वहाँ उन्हें यह आर्टिस्ट मिला था। मुझे इन्होंने उसका नाम भी बताया था, मगर वो इतना मुश्किल नाम है कि मुझे कभी याद ही नहीं हुआ। कोई फ्रेंच ओल्ड मैन था, लास्ट नेम में कुछ तीन्यू मिन्यू आता था। फरी ने यूँ मुस्कुराकर जवाब दिया जैसे गन पॉइंट पर मुस्कुरा रही हो। शुक्र है आपकी तबीयत पहले से बहुत बेहतर महसूस हो रही है। दाऊद अलवी ने उसे रवानी से बात करता पाकर कलमा तशक्कुर अदा किया। मैं तो रात को ठीक से सो भी नहीं सका। जितनी मर्तबा नींद टूटी आप ही की तरफ ध्यान गया। दाऊद अलवी का अंदाज़ आम इंसानों की तरह था, जैसे हसास और ज़िम्मेदार लोग किसी की भी तकलीफ़ को अपनी तकलीफ़ की तरह महसूस करते हैं। मगर फरी पता नहीं क्यों बुरी तरह चौंक गई थी। सर, मैं इतनी अहम तो नहीं हूँ। जिस जगह पर मैं हूँ वहाँ तो कोई भी आकर आराम से बैठ सकता है। बस ये है कि फुल टाइम अटेंटिव रहना पड़ता है, और आपको फ़िलहाल इसी की ज़रूरत है। फुल टाइम अटेंशन। इसे कहते हैं पावर ऑफ नाउ, यानी कि ज़िंदा वजूद, हाजिर वक्त में हाजिर। जो गुज़र गया अल्लाह के हवाले, जो आने वाला है पता नहीं आएगा भी कि नहीं। मेरा असेट तो ये लम्हा है जो मुझे अल्लाह की मेहरबानी से मिल गया है। मुझे इस हाजिर वक्त में मौजूद होना है। मुझे हाजिर वक्त की वैल्यू को महफूज करना है। हर जाने वाला यही मैसेज देकर जा रहा है कि हम जा रहे हैं और किसी भी वक्त आप हमारे पास आ रहे हैं। दाऊद अलवी की बात में इतना गहरा असर था कि फरी चंद सानियों के लिए मबहूत सी होकर रह गई। गोया बूंद बूंद तरसते सहरा पर अचानक कहीं से गहरे बादल आकर बरस पड़ें, यकसर मंजर ही बदल जाए। आप बहुत स्ट्रांग हैं सर, हर कोई आपकी तरह नहीं हो सकता। फरी ने रुकी हुई सांस धीरे धीरे बहाल करते हुए बेबसी के अंदाज में कहा, जैसे कोई नाअहल ये कहते हुए कोई प्रोजेक्ट वापस कर दे कि ये मेरे बस की बात नहीं। अपनी नोटबुक में मेरे नाम के साथ लिख लीजिए कि कोई भी पैदाइशी तौर पर मजबूत नहीं होता। मजबूत होने के लिए बहुत मर्तबा टूटना पड़ता है, फिर टूटे टुकड़ों को समेट कर नई शेप देना होती है। एक एक किरची, एक एक पार्टिकल चुनना पड़ता है, कहीं कचरे में ना चला जाए और नई शेप अधूरी रह जाए। वो उनकी बातें सुन रही थी और समझने की कोशिश कर रही थी। फरी, याद रखें, दुनिया के तमाम कामयाब तरीन लोगों का माजी तोड़ देने वाली नाकामियों से भरा होता है, मगर वो हर नाकामी को पार्ट ऑफ लाइफ कहकर आगे बढ़ते हैं। फिर ऐसे लोगों की कामयाबियाँ पीछे आने वालों के लिए माइलस्टोन बन जाती हैं और उनके मरने के बाद भी बाकी रहती हैं। फरी सहरज़दा कैफियत में यकटुक दाऊद अलवी की तरफ देखे जा रही थी। पलकें झपकना भूल गई थी। ब्लैक चेक के कोट, ब्लैक पैंट, वाइट शर्ट, मैरून टाई, कोट की जेब में अटका मैरून रुमाल, शुतुरमुर्ग की खाल के चमचम करते जूते, बालों का नफीस कट, ताज़ा शेव की नीलाहटें, चमकती आँखें, नरम पुरसकून लहजा, बावकार अंदाज़े नशिस्त, करीना, नफासत, शाइस्तगी, साफ़ सुथरे दिल की वजह से भरपूर एतमाद। बस देखती रहेंगी, कुछ बोलेंगी नहीं। दाऊद अलवी को उसकी बेसाख्ता कैफियत में लुत्फ़ महसूस हो रहा था। वो बेइख्तियारी कैफियत में मुस्कुरा रहे थे। फरी एकदम गड़बड़ा सी गई। हिफ़्फ़त भरी मुस्कुराहट लबों पर उभरने लगी और वो अपने हाथों को आपस में रगड़ने लगी जैसे अल्फाज तोल रही हो। सर, आपकी फ़ैमिली बहुत लकी है। जिस फैमिली का हेड आप जैसा हो उनके पास तो हर वक्त की खुशी है, स्पेशली आपके बच्चे। वो सताइश कर रही थी। बच्चे नहीं हैं, मगर मेरी बड़ी सिस्टर के बच्चे मेरे साथ हैं, इसलिए मुझे कोई कमी महसूस नहीं होती। दाऊद अलवी ने पुरवकार अंदाज में जवाब दिया। आपकी वाइफ? वो भी नहीं है। दाऊद अलवी ने गोया उसे आगे बोलने से ही रोक दिया था। आर यू सिंगल? आपने शादी नहीं की? हालांकि बहुत से लोगों ने आपसे शादी करना चाही होगी। सब कुछ तो है आपके पास। फरी अपने पुराने ढब्बर वापस आकर अब बेतुके सवाल कर रही थी। दाऊद अलवी की हल्की सी हंसी बेसाख्ता थी। बहुत से लोगों ने? वो सर, मेरा मतलब है फ़ीमेल। फरी सचमुच शर्मिंदा हो गई। मेरी शादी बहुत यंग एज में हो गई थी, फिर हमारा ब्रेकअप हो गया। दाऊद अलवी ने अपने लिहाज से बिखरा मौजू समेटा था, मगर फरी बुरी तरह चौंक गई। ब्रेकअप?
कौन बेवकूफ़ आपको अपना बनाकर छोड़ सकता है? फरी की फितरत उस एक बरजस्ता जुमले से आश्कार थी। दाऊद अलवी की हैरत ज़दा निगाह में पोशीदा सी मुस्कुराहट भी थी। शायद पहली बार उन्होंने बड़ी तवज्जो से संजीदगी से फरी के चेहरे का जायज़ा लिया था। कभी मम्मी ने टोका नहीं कि बोलने से पहले सोचना चाहिए? दाऊद अलवी ने अब कदरे शरीर अंदाज में मुस्कुराकर सवाल किया था। फरी पर घड़ों पानी पड़ गया। अब भी उसे अपने जुमले में कोई गलती नज़र नहीं आ रही थी, मगर वो इसलिए शर्मिंदा हो रही थी कि दाऊद अलवी का अंदाज़ सवाल शर्मिंदा करने के लिए ही था, इसलिए कि माँ तो गलत बात पर रोक टोक करती रही थी। उससे कोई जवाब नहीं बन पड़ रहा था, बस फर्श को घूरे जा रही थी। किसी की ज़ाहिरी लुक पर कभी हतमी राय नहीं देते फरी। साथ रहने वाले अपने अपने रवैये की बुनियाद पर दिनों रात बसर करते हैं। हो सकता है मैंने अपने रवैये से अपने पार्टनर को मायूस किया हो, और फिर मायूस कर देने के बाद उसके जज्बात का जायज़ा भी ना लिया हो, अपने आप को 100% ठीक समझा हो। कभी कभी हम अपनी ज़ात से इंसान को शदीद मायूसी की तरफ ले जाते हैं, जहाँ उसे दूर दूर तक रूहानी खुशी मिलने की उम्मीद नहीं होती। तब उसे हमारे होने या ना होने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। इस मरतबा बोलते हुए दाऊद अलवी का लहजा इंतहाई संजीदगी को ज़ाहिर कर रहा था, गोया वो इस वक्त हाल से माजी की तरफ सफ़र कर रहे थे। इतनी बेरहमी से अपना तज्जिया करने वाला इंसान, जिसे इस बात की कोई फ़िक्र नहीं थी कि सामने बैठी हुई फरीशा सालार उनके बारे में क्या राय कायम करेगी। यानी आप समझते हैं इस ब्रेकअप में गलती आपकी है? फरी ने अब कदरे डरते डरते पूछा था, क्योंकि इस वक्त वो बहुत पर्सनल हो चुकी थी। ये जानने के बावजूद तजस्सुस के हाथों मजबूर थी। जब मर्द ब्रेकअप का फ़ैसला करता है तो वो हमेशा गलत होता है, जबकि उसके पार्टनर की मॉरल वैल्यूज़ भी कमज़ोर ना हो। फरी के नज़दीक ये ज़िंदगी का बहुत बड़ा इंकशाफ था। ज़रूरी तो नहीं सर, किसी वक्त औरत भी अपने पार्टनर को बहुत मायूस कर सकती है। एक पुख्ता सोच के हामिल शख्स की वक्ती सोहबत ने फरी को भी गहराई बख्श दी थी, क्योंकि वो दाऊद अलवी का हर हर्फ तोल कर सुन रही थी। अगर बीवी में आपको कोई खूबी नज़र नहीं आती तो यही खूबी बहुत है कि वो सिर्फ आपकी है। उसकी सोच आपसे शुरू होकर आप पर ख़त्म होती है। मर्द आज़ाद है, ढिठाई, बेगैरती, तकब्बुर, अना की आखिरी हदें क्रॉस करके भी तौबा करके अच्छा बन जाता है। मगर सोसाइटी एक औरत की इखलाकी गलती को उसके साथ कब्र में दफन नहीं करती, उसकी नस्लों के लिए संभाल कर रखती है। दाऊद अलवी के लहजे में रूमी की बांसुरी का सा सोज था। आई विश मैं आज की सिटिंग की सारी बातें रिकॉर्ड कर लेती और बार बार सुनती। सर ये सब तो मैंने पहली बार सुना है। फरी फरते जज्बात से बेरब्त हो रही थी। सरकश नफ्स के घोड़े की ऐसी टांगें कटी थीं कि बेबसी की कैफियत ने दिमाग का एक एक खुलिया रोशन कर दिया था, जिसे 14 तबक रोशन होना कहते हैं। शायद आज से कुछ वक्त पहले कोई उसके सामने ये बातें करता तो वो 2 मिनट बाद उठकर अपने कमरे में चली जाती और स्मार्टफोन पर कोई मनपसंद म्यूज़िक सुनती। मगर इस वक्त तो वो गोया ज़माना मकान की कैद से आज़ाद हो चुकी थी। जैसे दम तोड़ता मरीज़ अचानक नॉर्मल सांस लेने लगे, बल्कि उठकर ही बैठ जाए। ज़िंदगी पूरी कुव्वत के साथ उसे गले लगाकर भींच रही थी। आपकी ज़र्रा नवाजी है कि आपको मेरे अल्फाज ने मुतासिर किया, मगर यह हकीकत है फरी। पारसा मोहतात औरत प्राइसलेस होती है। ऐसी औरत के लिए कीमती लफ्ज़ इस्तेमाल करना मुनासिब नहीं। उस औरत की तो कोई कीमत ही तय नहीं हो सकती, इसलिए तलाक याफ्ता का लेबल देकर उसे उम्र भर की अजियत नहीं देनी चाहिए। फिर फितरत की तरफ से कभी ना कभी रिएक्शन ज़रूर आता है, जिसे कानून ने लेन देन कहा जाता है। ज़मीर के बोझ किसी की मदद से नहीं उतरते। ये कब्र में जाने वाले साथी हैं। दाऊद अलवी की आवाज़ इतनी मद्दम थी गोया खुद कलामी कर रहे हों। उसी वक्त मुलाजमा ट्राली के साथ अंदर दाखिल हुई। शामी कबाब, पकोड़े, अंडों का हलवा और दही बड़े, सब चीज़ें घर की बनी हुई, कोई बेकरी आइटम नज़र नहीं आ रहा था। ट्राली की तरफ देखते हुए फरी को चाय पेश करने में ताख़ीर की वजह समझ आ गई। खुद उसे तो दाऊद अलवी की बातें सुनते हुए कुछ होश ही ना रहा था। उसे बेइख्तियार अपनी सलीका-शुआर माँ पर प्यार आने लगा। ये इतना तकल्लुफ़, ब्रेकफास्ट, लंच, डिनर, सब कुछ एक ट्राली में? दाऊद अलवी ने हल्के फुल्के अंदाज में मुस्कुराकर ट्राली की तरफ इशारा किया। सर मेरी मामा को गेस्ट का इंतज़ार रहता है। कोई गेस्ट आए और वो किचन के 5 बर्नर्स जलाकर खड़ी हो जाए। फरी अपने फितरी बरजस्ता अंदाज में गोया हुई और उठकर खाली प्लेट उठाकर दाऊद अलवी को थमाई, साथ ही एक चमचा भी प्लेट में रखा। आपके किचन में 5 बर्नर्स हैं? दाऊद अलवी बज़ाहिर संजीदा नजर आए, मगर लहजे में हल्की सी शरारत थी। फरी ने चौंक कर पहले तो उनकी तरफ देखा, फिर कदरे शर्मिंदा होकर मुस्कुराई। वैसे तो टोटल 7 हैं। डर्टी किचन में छोटी बड़ी 2 अंगीठियाँ भी हैं। फरी ने अपने दोनों हाथों की 7 उंगलियों से इशारा करके 7 अच्छी तरह रजिस्टर्ड भी करा दिया। दाऊद अलवी का हल्का सा कहकहा बेसाख्ता था। फरी ने पहले शामी कबाब की प्लेट उठाकर उन्हें पेश की। फिर आप कल आ रही हैं, बल्कि रोज़ आ रही हैं। आप अपनी एजुकेशन भी जारी रखेंगी, ऑफिस में भी टाइम देंगी, घर में मामा को भी हेल्प करेंगी, अपने कपड़े खुद प्रेस करेंगी, गार्डन में पौधों को पानी भी देंगी, जिम भी जाएंगी। 8 घंटे आराम, 16 घंटे काम। आप 24 घंटे खुद डिवाइड करेंगी। फरी अब आंखें फाड़े दाऊद अलवी की तरफ देखे जा रही थी। भूल गई थी कि उसके हाथ में कबाबों की प्लेट है।
اتنا سارا کام سر امپاسبل، اس نے نفی کے انداز میں گردن ہلا دی۔ 100% معذرت تھی، ساتھ میں بے تحاشا بدحواسی بھی۔ کپڑے پریس کرنا اتنا مشکل کام، اور میں تو پہنتی بھی کاٹن ہوں۔ پھر یہ کباب واپس رکھیں اور مجھے صرف 1 کپ چائے بنا دیں۔ داؤد الوی کسی حاذق حکیم کی طرح اس کے علاج پر کمر بستہ ہو چکے تھے۔ یہ نہ کریں سر پلیز، وہ بری طرح الجھ رہی تھی۔ فری میں سیریس ہوں، کیونکہ سالوں پہلے میں نے خود سے ایک کمٹمنٹ کی تھی کہ زندگی میں کوئی بھی باصلاحیت انسان مجھ سے کنیکٹڈ ہوگا تو میں اسے ضائع نہیں ہونے دوں گا۔ میں سنگل ہوں، بہت سی ذمہ داریوں سے آزاد ہوں، میرے پاس بے تحاشا دولت ہے، اسٹیٹس ہے، بس اللہ کا شکر کرنے کا یہ راستہ ڈھونڈا ہے۔ اس کے علاوہ میری کسی سے کوئی غرض ہے نہ مطلب۔ یہ کہہ کر انہوں نے ایک کباب اٹھا کر اپنی پلیٹ میں رکھا اور فری کو بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ سر میں کوشش کروں گی، آپ بہت گریٹ ہیں۔ فری کی آواز بہت آہستہ اور سر جھکا ہوا تھا۔ اللہ دی گریٹ، ہم تو جانے کے لیے آئے ہیں، یہ زندگی کا وقفہ بہت ہی مختصر ہے، جلدی جلدی کچھ کر سکتے ہیں تو کر لیں۔ داؤد الوی کباب کا چھوٹا سا پیس منہ میں رکھتے ہوئے فری سے کہہ رہے تھے۔ یہ الفاظ تو فری پر بجلی بن کر گرے تھے۔ ٹھیک ہی تو کہہ رہے ہیں سر، کہاں ہے پاپا جو اسی ڈرائنگ روم میں اکثر آفیشیل میٹنگز بھی کیا کرتے تھے 10-15 جونیئرز کے ساتھ؟ کہاں ہے انصر جو لیٹ آورز میں بھی کتنا فریش نظر آتا تھا، یلو یا ریڈ شرٹ پہن کر ہنستے ہوئے باتیں کرتا تھا تو لگتا تھا ہم 100 سال تک یوں ہی باتیں کرتے رہیں گے۔ وہ گمسم ہو چکی تھی۔ سالار صاحب اور انصر ذہن کی اسکرین پر بار بار جلوہ گر ہو رہے تھے۔ ہمیں ایسے خیال پر رکنا چاہیے جو اگلے لمحے میں ہمیں یا کسی کو بھی فائدہ دے، اس طرح سوچتے رہنے سے کوئی فائدہ نہیں۔ اب آپ مجھے یہ گرم پکوڑے ٹیسٹ کرائیں ورنہ یہ ٹھنڈے ہو کر ساری اسپرٹ ہی ٹھنڈی کر دیں گے۔ داؤد الوی نے بڑی مہارت، ذکاوت اور ذہانت کے ساتھ اسے ماحول میں واپس بلایا تھا۔ فری کا اٹھ کھڑے ہونے کا انداز بھی افراتفری والا تھا۔